ऑनेस्टली बताना है कि आपने टेस्ट पार्क एनर्जी को किस तरह पाया और क्या सर अगर कैमरा मैन दिखा सके तो चीज़ें सामने लगी हुई हैं। ये हमने इसकी इनपुट भी चेक की, आउटपुट भी चेक की। हम भी थोड़ा बहुत इसके बारे में जानते हैं, पढ़े लिखे हैं, थोड़े बहुत जानते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम सेटिस्फाइड हैं आपकी कंपनी से। थैंक यू। जो भी काम किया है ईमानदारी, ऑथेंटिक, अपना काम समझ के किया है, और उम्मीद है कि आपकी कंपनी नेक्स्ट भी हर कस्टमर के साथ ऐसे चलेगी। सिर्फ मेरा काम नहीं, हर कस्टमर का काम अपना काम समझ के करेगी, और इंशाल्लाह आपको भी रेवेन्यू आएगा, और जो आपके थ्रू इस सस्टेनेबल एनर्जी की तरफ आएगा, सोलर एनर्जी की तरफ आएगा, वो भी इंशाल्लाह आपका हमेशा मशकूर होगा। थैंक यू सो मच फॉर दिस। थैंक यू। नाज़रीन, इस टाइम हम पाकिस्तान के उस इलाके में मौजूद हैं जो एक टाइम में छोटे गैंग का इलाका मशहूर था, और इस इलाके में आज हमने सोलर सिस्टम इंस्टॉल कर दिया है, और छोटे के इलाके के अंदर अब उस छोटे को क्यों सोलर की ज़रूरत पड़ी है उसके बारे में हम जानेंगे इधर के लोकल जिन्होंने सोलर लगवाया है उनसे। सर प्लीज़। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं? ठीक है। ये सर मुझे प्लीज़ थोड़ा सा एलेबोरेट करें, आप अपना पहले इंट्रोडक्शन दे दें। सर मेरा नाम मोहम्मद इरफान है। थोड़ा सा आगे। हमारी तहसील जो है ना जामपुर है, और उसके साथ छोटा जब मुल्क का शहर है उसका नाम है दाजल। दाजल। जी जी। अच्छा, ये बेसिकली आप बात कर रहे हैं, ये दाजल की ग्राउंड प्लेस है आप। ओके जी जी। अच्छा सर, ये बताएंगे आपने इस इलाके में सोलर सिस्टम क्यों लगवाया? सर इसकी 3 जो है ना बेसिक वजूहत हैं। मैं व्यूवर्स को बताना चाहूँ, पहली बेसिक वजूहत ये है कि यहाँ पे लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा होती है। समझो ये एक मिनी ट्राइबल एरिया है। ठीक है, लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा होती है। और दूसरी इसमें ये है कि अब आप देखें, अगर कैमरा मैन दिखा किसकी, तो हमारे घर की बैक साइड पे ये पूरा ग्रिड स्टेशन है बिजली का, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ 14 घंटे 12 घंटे लोड शेडिंग। ये पीछे आपकी ये मेन जो है ना, मेन वापडा की तारें जा रही हैं, पूरे जो दाजल की सप्लाई है इन तारों की वजह से। ये 66,000 का इसका। अच्छा, 66 किलोवाट आवर। ठीक है सर। और दूसरी इसकी मेन वजूहत है कि यहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है। गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, और यहाँ लोग ज़्यादातर जो है ना मजदूर तबका है। अच्छा। अगर उनके पास एहलियत है कि वो सोलर सिस्टम इंस्टॉल करवा सकते हैं तो वो बेस्ट ऑप्शन है, जैसे मैंने किया है। अब 14 घंटे या 15 घंटे यहाँ पे गर्मी हो, और उधर से वापडा भी ना हो, वापडा की बिजली भी ना हो, तो बंदा फिर क्या करे? बिल्कुल थका हारा आता है इंसान, फिर क्या करे? फिर यही है कि जैसे आपके ताउन से ये सारा जो है ना मुकम्मल हुआ सिस्टम, तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि हमारे लिए बेनिफिशियल हो। सर थोड़ा सा ऊंचा बोलेंगे तो व्यूअर्स को। जी। अच्छा सर, ये बताएं, आप जिस एरिया में अभी मौजूद हैं, इसी के साथ हमने आपसे कंसल्ट किया है कि कोहे सुलेमान का एरिया अवेलेबल है। तो ये कोहे सुलेमान का जो एरिया है, इससे पीछे आप कहते हैं कि यहाँ डेजर्ट हैं और एक पूरा रेगिस्तानी इलाका था आज से पहले, जहाँ कोई पानी का नामो निशान नहीं था। जी जमीरुल्लाह भाई, इस तरह है कि आपके क्वेश्चन की तरफ मैं लेके जाता हूँ। ये मैंने पहले ही आपको इंट्रोडक्शन कराया कि इस घर की मगरिब की साइड 10 से 15 किलोमीटर आप चले जाएं तो वहाँ सारा डेजर्ट एरिया है। जैसे आप चोलिस्तान कंसीडर करें, ये है, इसको हम अपनी जो लैंग्वेज है इलाके वजह इसको इलाका पचात कहते हैं। यहाँ से 20 किलोमीटर पहाड़ी सिलसिला शुरू होता है जो इसको कोहे सुलेमान कहते हैं। वहाँ पीने का पानी नहीं है। आज से अगर 5 साल पहले हम चले जाएं, जो लोग यहाँ पे जब बारिशें होती थी, घास उगता था, सरसब्ज होता था, तो चरवाए जाते थे अपने भेड़ बकरियाँ लेके वहाँ पे, लेकिन उनको पानी का बहुत फुकदान होता था। वो तो प्यास से भी मार जाते थे, जानवर और इंसान भी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब से ये सोलर एनर्जी आई है तो लोगों ने इस तरफ मूव किया है। तो आजकल लोगों ने सोलर के ऊपर ट्यूबवेल लगवाए हुए हैं, और 40-40, 50-50 प्लेट्स के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह हर 2 किलोमीटर के बाद जहाँ चंद साल पहले रेगिस्तान था, आज वहाँ आबादी है, कपास है, तंबाकू की फसल है, प्याज हैं, मिर्चें हैं, सब्जियाँ हैं, हर चीज़ हो रही है। मतलब इलाका जो है ना अब मूव कर रहा है सोलर एनर्जी के साथ। उसका यही फ़ायदा है कि वो उनका रोज़गार भी उनको मिल रहा है। अब जिनकी बड़ी बरान ज़मीनें थी वो भी आबाद हो रही हैं, और उनको मतलब उनके काफ़ी मसले मसाइल हल हो गए हैं। और लोग सिटी टू उस इलाके जिनकी ज़मीनें पहले थी वो जाते ही नहीं थे, उनको पता ही नहीं था हमारी रजिस्ट्री किधर है, इंतकाल किधर है। आजकल वही लोग सिटी टू उस डेजर्ट एरिया की तरफ मूव कर रहे हैं कि वहाँ हमारे लिए रोज़गार अच्छा है। उसकी बेसिक रीज़न सोलर एनर्जी। वेरी गुड। जी सर, दैट्स अ वेरी गुड थिंग एट ऑल। जी सर। और सेकेंडली मुझे ये भी बता दें कि आपने सोलर की तरफ शिफ्ट तो कर लिया, बट क्या आप गवर्नमेंट की जो सर्विसेज हैं वापडा की फॉर्मेट में, उसको क्या समझते हैं कि इस तरह इम्प्रूवमेंट लानी चाहिए उनको, या क्या मसले हैं? सर देखिए ना, कोई भी फील्ड हो ना, मेरे ख्याल में वो 100% नहीं है। हर फील्ड में कुछ ना कुछ होता है, और वापडा में तो बहुत ज़्यादा ही है।
کہ آپ اگر ان کے وائرنگ سسٹم دیکھیں تو بہت پرانا ہے, وہاں پہ انرجی کی کنزپشن ہوتی ہے. اب انرجی ہم اتنی وابدہ کی یوز نہیں کرتے جتنے ہمارے اوپر بل آتے ہیں. اب بلنگ کا آپ سسٹم دیکھ لیں کہ 200 یونٹ کا کچھ ہے, 201 یونٹ والے کا کچھ ہے. اب غریب آدمی جس کا 201 یونٹ چلا ہے یا نہیں چلا, وابدہ نے خود اپنی طرف سے ڈالا یا نہیں ڈالا, اس کو تو بل آ گیا. جو بل پرنٹ ہو گیا اس نے دینا ہے, چاہے وہ وابدہ انسٹالمنٹ میں لے یا ٹوٹلی لے, اس نے لینا ہے. لیکن ہماری مطلب یہی ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے کہ یہ 200 اور 201 والا جو گیپ ہے یہ ختم کیا جائے. ہر بندہ افورڈیبل نہیں ہوتا, خاص طور پر یہ ایریا داجل کا, راجن پور کا, ڈی جی خان کے جو ٹرائبل ایریاز ہیں, آپ نے یہاں وزٹ کیا, دیکھا. آپ کا بہت شکریہ, آپ کی ٹیم کا بہت شکریہ. آپ نے لوگوں کو سولر انرجی کے بارے میں بتایا. انشاءاللہ ہم بھی لوگوں کو اس کے فائدے بتائیں گے. اور وابڈا سے بھی ہم یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ لوگوں کو اتنا لوڈ شیڈنگ بھی نہ کی جائے, اور ان کے جو مسئلے مسائل ہیں جائز, لیگل, انلیگل تو کوئی نہیں ہوتا, جو لیگل مسئلے مسائل ہیں وہ بھی ان کے حل کیے جائیں. بالکل صحیح ہے. یہاں میں ایک اور چیز ایلیبوریٹ کرتا چلوں کہ وابڈا جو گورنمنٹ آپ کو یونٹس پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے, جو بجلی دے رہی ہوتی ہے, اس میں یہ سب چیزیں ایڈ ہوتی ہیں جس کا میں اب ذکر کرنے والا ہوں. نمبر 1, وہ بجلی جو آپ کے جنریشن پلانٹ سے, مثلا تربیلا سے, منگلا سے, کسی بھی ایک جنریشن پلانٹ سے آپ کے گھر تک پہنچتی ہے, اس میں جتنی انرجی کا لاس ہوتا ہے وہ بھی شامل ہوتا ہے. اسی انرجی کے اندر اگر تاریں کوئی ڈیمیج ہیں, اس کی وجہ سے کہیں لاسز ہو رہے ہیں, وہ بھی شامل ہے. کوئی چوری کر لیتا ہے, وہ بھی شامل ہے. اسی کے ساتھ ساتھ انرجی کی ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن, دو میجر پاکستان کے جو چیلنجز ہیں, اس کے جو چیلنجز کی وجہ سے ہمارے اوپر ڈیلی بیسس پر آپ کے اوپر جو برڈن آ رہا ہے ڈیٹ کی فارمیٹ میں, قرضے کی فارمیٹ میں, وہ بھی اسی بلنگ میں شامل ہے. اور اس سے بڑھ کر ایک اور چیز دیکھ لیں کہ آج اگر ہم پاکستان کے اندر اینالائز کریں تو شاید ہارڈلی کوئی 20 to 25% لوگ ٹی وی دیکھتے ہوں گے, بٹ ٹی وی کا ٹیکس آپ سب لوگ پے کر رہے ہیں, جو پاکستان کی پوری قوم پے کر رہی ہے ان دا فارم آف وابڈا, جو آپ کے وابڈا کے بل کے اندر آ رہا ہے. تو یہ تمام اگر ہم فیکٹرز کو دیکھیں اور ایک طرف ہم دوسری ریولیوشن کو دیکھیں جو کہ سولر کی فارمیٹ میں ہے, تو ہمیں ہیل آف ڈیفرنس نظر آتا ہے. ایک طرف گورنمنٹ ہمیں یونٹ دے رہی ہے 40 روپے کا, اور دوسری طرف اگر ہم سولر انرجی سے انرجی یونٹس لیتے ہیں تو ہارڈلی آپ کو 5 روپے کا پڑتا ہے. یہ پہلے 5 سالوں کی بات بتا رہا ہوں, اور اگلے 5 سے 10 سال جو ہے وہ آپ فری آف کاسٹ اس انرجی کو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. تو میری ایک چیز کلیئر ہے لوگوں کو بتانے کے لیے کہ آپ لوگ انرجی ریولیوشن میں سسٹینیبل انرجی کی طرف آئیں. اور یہ سر میں آپ سے بھی اپڈیٹ لینا چاہوں گا کہ جتنی بھی ہم ابھی ورکنگ کر رہے ہیں, آپ نے آنیسٹلی بتانا ہے کہ آپ نے ٹیسٹ پارک انرجی کو کس طرح پایا اور کیا. سر اگر کیمرہ مین دکھا سکے تو چیزیں سامنے لگی ہوئی ہیں. یہ ہم نے اس کی ان پٹ بھی چیک کی, آؤٹ پٹ بھی چیک کی. ہم بھی تھوڑا بہت اس کے بارے میں جانتے ہیں, پڑھے لکھے ہیں, تھوڑے بہت جانتے ہیں, لیکن الحمدللہ ہم سیٹسفائڈ ہیں آپ کی کمپنی سے. تھینک یو. جو بھی کام کیا ہے ایمانداری, اتھینٹک, اپنا کام سمجھ کے کیا ہے, اور امید ہے کہ آپ کی کمپنی نیکسٹ بھی ہر کسٹمر کے ساتھ ایسے چلے گی. صرف میرا کام نہیں, ہر کسٹمر کا اپنا کام سمجھ کے کرے گی, اور انشاءاللہ آپ کو بھی ریونیو آئے گا. اور جو آپ کے تھرو اس سسٹینیبل انرجی کی طرف آئے گا, سولر انرجی کی طرف آئے گا, وہ بھی انشاءاللہ آپ کا ہمیشہ مشکور ہوگا. تھینک یو سو مچ فار دس. تھینک یو سو مچ فار دس. اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ میں آپ کو کہتا چلوں, اس سولر کا فائدہ اٹھا لیں اگر آپ زندہ ہیں. تھینک یو سو مچ فار دس.